अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय रुबीना शाह व्लॉग, जो मेरा नया चैनल स्टार्ट हुआ है। तो आज की जो मेरा व्लॉग है वो कज़न सिस्टर मेरी मेमूना के घर का, उसका लाइफस्टाइल, उसके साथ क्या क्या ट्रेजेडी हुई और किस तरह की ज़िंदगी गुजारी। तो चले स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग मेमूना के साथ। तो ये है मेरी कज़न मेमूना, जिसका निकनेम है मूना। हम मूना कहते हैं। हमारी पैदाइश है लाहौर की। हम एक ही जगह की पैदाइश है और एक ही जगह पे पले बड़े हैं, मगर किस्मत जो होती है वो कहाँ से कैसे ले आती है, इनके साथ क्या क्या ट्रेजेडी हुई, ये खुद से बताएंगी। तो चले अगली बात करती है मेमूना खुद से अपनी। आप भी इतनी बताती है कि इतनी एजुकेशन और इतनी खूबसूरत होने के बाद इनके साथ ज़िंदगी में क्या क्या ऐसे हादसात पेश आए कि इनको इन पहाड़ों पे आके ज़िंदगी गुजारना पड़ी, जो इनके पेरेंट्स का घर था। और यहाँ इनकी आबाई जो प्रॉपर्टी है, इधर आके इनको ज़िंदगी गुजारनी पड़ी। तो मूना से खुद पूछते हैं। जी मूना, आप बताएं। बहुत शुक्रिया चिड़िया। असल में मेरे पेरेंट्स की डेथ 2009 और 2010 में जस्ट विद द डिफरेंस ऑफ 6 मंथ्स की जो है उनकी डेथ हो गई थी। तो मैं उनके बाद जो है कुछ अर्सा अपनी बहन के घर भी रही, और फिर मैंने मुजफ्फराबाद में भी कुछ अर्सा एक एजुकेशनल कॉम्प्लेक्स में जॉब की, और मैं फिर उसके बाद यहाँ पे आ गई एबटाबाद में इस टूटे फूटे हुए घर में। उससे पहले ज़िंदगी में मेरे साथ ट्रेजेडीज़ ऐसे हुई कि मैं जब 25 साल की थी तो मेरा ब्रेन हेमरेज हो गया और मेरी फर्स्ट ब्रेन सर्जरी हुई, और उसके बाद मैं टोटली डिसेबल हो गई। ब्रेन सर्जरी भी मेरी सक्सेसफुल ना हुई और मैं टोटली डिसेबल हो गई। और लेकिन ये है कि अल्लाह पाक का मैं शुक्रगुजार हूँ, इसलिए कि उसने मुझे हिम्मत भी बहुत ज़्यादा दी है। आजमाइशें दी हैं तो हिम्मत भी साथ जो है वो बढ़ाता चला गया। उसने मुझे इतना बहादुर बना दिया कि मैं खुद भी नहीं सोच सकती कि मैं कभी इतनी बहादुर हो सकती थी। फिर मेरा ब्रेन सर्जरी के बाद जो है मैंने पढ़ना शुरू कर दिया। एक मैंने कोर्स किया अली इंस्टीट्यूट ऑफ लाहौर से। 95 की क्लास में मैं थी और 95 के एंड तक जो है वो वहाँ पे मैंने पढ़ाई की। और उसके बाद जो है मैंने जॉब स्टार्ट की, लेकिन मेरी बैड लक के मेरी चूँकि पहली ब्रेन सर्जरी सही नहीं हुई थी और मुझे इस चीज़ का पता भी नहीं था, तो मेरी दोबारा से ब्रेन हेमरेज हो गया 96 के शुरू में। तो मेरी दोबारा से ब्रेन सर्जरी हुई। डॉक्टर इफ्तिखार आजा ने मेरी सक्सेसफुल ब्रेन सर्जरी की। आई वॉज सफरिंग विद द AVM ऑफ ब्रेन। तो फिर अल्लाह पाक का शुक्र है कि बस आसानियाँ भी वो खुद ही देता गया। 96 के बाद मैंने 97 और 97 मैंने घर पे गुजारा। तो फिर मैंने 98 में जो है वो दोबारा से काम शुरू किया। NGO सेक्टर में मैं आ गई, और केयर फाउंडेशन की मैं शुक्रगुजार हूँ कि मैं उनके साथ तकरीबन 12 साल तक मुसलसल मैंने जो है वो लाहौर में काम किया। आई हैड बीन वर्किंग इन डिफरेंट गवर्नमेंट स्कूल्स एज अ टीचर, एज अ कोऑर्डिनेटर, एंड टू सम एक्सटेंड मैं वहाँ पर ट्रेनिंग्स भी देती रही। गवर्नर हाउस के गर्ल्स स्कूल में मैंने तकरीबन 7 साल तक मुसलसल काम किया। और फिर ऐसा है कि 2009 में और 2010 में 6 महीने के डिफरेंस से मेरे पेरेंट्स की डेथ हो गई। तो फिर मुझे लाहौर जो है वो छोड़ना पड़ गया, क्योंकि मैं वहाँ अपने घर में अकेली रह गई थी। हम 3 लोग थे, मेरे अम्मी अब्बू और मैं। तो अम्मी अब्बू की डेथ के बाद फिर मैं अकेली रह गई। कुछ अर्सा मैंने अपनी बहन के घर में गुजारा रावलपिंडी में। तो फिर वहाँ से मैं मुजफ्फराबाद चली गई। वहाँ पर मैंने एक एजुकेशनल कॉम्प्लेक्स में तकरीबन 8 महीने एज अ टीचर ट्रेनर काम किया। मैं वहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग करती थी। मैं उस वक्त टफल जो है उसमें एज अ स्टूडेंट जो थी इनरोल भी थी और मैं कर भी रही थी। फिर उसके बाद जो है मैं वहाँ से वो जॉब छोड़कर मदरसे की मैं इधर आ गई एबटाबाद में। ये मेरा घर बिल्कुल टूटा फूटा हुआ था, इसकी बाउंड्री वॉल क्रैप्स हो चुकी थी, तो वो मैंने रिपेयर करवाई। और उसके बाद मैं थोड़े बहुत सामान के साथ यहाँ पर सेटल्ड होकर बैठ गई। बस अल्लाह पाक की ज़ात होती है ना, वो अपने बंदों को कभी भी उनकी इस्तिताअत से ज़्यादा नहीं आजमाती है। मैं यहाँ पर मुझे एक बड़ी अच्छा IRC का प्रोजेक्ट मिल गया, जिसकी बेस पे मैंने अपने इस टूटे फूटे घर को जो है वो रेनोवेट करवा लिया अल्हम्दुलिल्लाह। इस इन बिटवीन मैं इस घर में बहुत बुरी तरह से मैं डिसेबल हूँ, तो बहुत बुरी तरह से गिरने की वजह से मैं ज़ख्मी भी हुई बहुत ज़्यादा। उस दौरान मेरा हेपेटाइटिस C जो है वो भी डायग्नोज हो गया। बट थैंक्स टू अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह पाक ने मेरे लिए उसने भी आसानियाँ की कि मैं चूँकि IRC के साथ काम कर रही थी, तो उन्होंने मेरा मेडिकल जो है वो फ्री में मुझे प्रोवाइड किया। एंड आई गॉट माई हेपेटाइटिस C treated in during that period.
میں نے اپنی ڈسیبلٹی کے باوجود پہلے علی انسٹیٹیوٹ سے 1 سال کا کورس کیا، پھر میں نے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی بی ایڈ بھی کیا، پھر میں نے ایم اے ٹیفل جو ہے وہ بھی اوپن یونیورسٹی سے کیا، اور ایز اے ٹیچر اور ایز اے ٹرینر آئی ہیڈ بین ورکنگ ود کیئر فاؤنڈیشن، IRC، پاکستان ریڈنگ پروجیکٹ اینڈ فاطمی ایجوکیشنل کمپلیکس ماشاء مظفر اللہ آباد۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ مونا، آپ کی ماشاء اللہ ایجوکیشن اتنی زیادہ تھی تو پھر آپ نے جاب جو ہے کنٹینیو اپنی آگے کیوں نہیں کی اور وجہ اس کی کیا بنی؟ انفیکٹ میرا ساتھ یہ ہے کہ میں نے ہمیشہ اس میں NGO سیکٹر میں کام کیا ہے، تو ایبٹ آباد میں آئی ٹرائیڈ مائی بیسٹ ٹو ورک ان سم اسکولز، لیکن یہ ہے کہ یہاں کے اسکولز میں اتنا ایکسٹینسو آپ سے کام لیا جاتا ہے جو میرے بس کا روگ نہیں ہے، کیونکہ میں ڈسیبل ہوں تو پھر میں اتنے محاذ جو ہے نا اس پہ میں لڑ نہیں سکتی ہوں کہ آپ جو ہے وہ 8 گھنٹے اسکول میں کام کریں، اس کے بعد آپ 8 گھنٹے کا کام جو ہے وہ گھر پہ بھی لے کر جائیں۔ دس واز ناٹ پاسبل فار می۔ میں نے آن لائن ٹیچنگ کے لیے بھی کیا کوشش، انہوں نے مجھے سلیکٹ بھی کیا، لیکن ان کی ٹائمنگ بھی اتنی آکورڈ تھی کہ آپ شام کو 6 بجے سے لے کر رات کو 10 بجے سے لے کر صبح کے 6 بجے تک ٹیچ کریں گے۔ دیٹ واز ناٹ پاسبل فار می۔ پھر دوسری آپشن انہوں نے مجھے یہ دی کہ آپ صبح 10 بجے سے لے کر شام کے 6 بجے تک ٹیچ کریں گے۔ دیٹ واز آلسو ناٹ پاسبل فار می، کہ میں برین سرجریز کے بعد رات کو جلدی سونا پریفر کرتی ہوں، اور دن میں چونکہ میں نے اپنے سارے کام خود کرنے ہوتے ہیں تو میں جو ہے پورا دن لیپ ٹاپ کے آگے یا کمپیوٹر کے آگے بیٹھ کے ٹیچنگ میرے لیے پاسبل نہیں تھی، اس لیے پھر میں نے دونوں آپشنز جو ہیں وہ چھوڑ دی۔ اب ناؤ آئی لیو ایٹ مائی ہوم فل ٹائم۔ میں اب یہ ہوتا ہے کہ مجھے ٹو سم ایکسٹینڈ میں اپنے ایکسپینڈیچر جو ہے وہ میرے فادر کی تھوڑی سی پینشن سے اور کچھ میری اپنی سیونگ سے میں جو ہے وہ آئی کین مینیج دیٹ، وہ میں کر لیتی ہوں۔ اور پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ میں ایوننگ میں بچوں کو قرآن پاک پڑھاتی ہوں۔ I love to do that، کہ میں سمجھتی ہوں کہ شاید اللہ پاک نے مجھے اتنے سارے امتحانوں سے گزار کے وہ مجھے اس لیے یہاں لے کر آیا کہ وہ بچے جو کہ قرآن پاک کی تعلیم سے محروم تھے میں ان کو قرآن پاک کی تعلیم جو ہے وہ دے سکوں۔ کیونکہ دیہاتوں میں جس کے اتنا جو ہوتی اسلامی تعلیم، قرآن پاک کی تعلیم اتنا نہیں پیرنٹس ہوتے، وہ اتنا اویئر ہی نہیں ہوتے ہیں۔ مگر اللہ تعالیٰ نے شاید مونا کو یہ وسیلہ یا یہ عہدہ جو تھا وہ ان کے سر پہ ایک تاج اللہ تعالیٰ نے پہنانا تھا کہ پورے گاؤں کے جتنے بچے ہیں یہ خود سے پے کرتی ہیں، جو قاریہ آتی ہیں پڑھانے کے لیے، پورے گاؤں کو آواز ہے کہ جتنے بھی بچے بچیاں آ کے قرآن پاک کی تعلیم حاصل کرنا چاہیں تو فری میں کر سکتی ہیں۔ انہوں نے پے کرنا ہے قاریہ کو، بچوں کی مدر یا فادرز نے نہیں پے کرنا۔ تو باقی مونا بتائیں گی کہ مونا آپ کو سیلری پیکج کیا آفر ہوتا تھا ادھر آ کے آپ کی ڈگریز کو دیکھتے ہوئے، کیا کہتے تھے؟ انفیکٹ میری ڈگریز کو دیکھ کے اسکولز میں تو وہ آلریڈی پریشان ہو جاتے تھے کہ میڈم آپ کی تو اتنی ڈگریز ہیں۔ پہلے تو مجھے کہتے تھے کہ آپ نے پڑھنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں کیا زندگی میں۔ میں نے کہا نہیں سر، میں نے 2 برین سرجریز بھی کروائی ہے، میں نے ڈسیبلٹی کو بھی بھگتا ہے، میں نے پڑھائی بھی کی ہے، اور میں 16 ایئرس تک NGO سیکٹر میں کام کرتی رہی ہوں۔ میں نے پروجیکٹس پہ بھی کیا ہے، میں نے اوپن کانٹریکٹ پہ بھی کیئر فاؤنڈیشن کے ساتھ الحمدللہ 12 سال تک کام کیا ہے، اور 7 سال تو میں نے کنٹینیوسلی جو ہے وہ گورنر ہاؤس کے اندر کام کیا تھا، اور میرے بعد گورنر ہاؤس میں کیئر فاؤنڈیشن والوں نے کوئی بندہ جو ہے کوئی ٹیچر نہیں بھیجی، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ وہاں پر تمہاری جگہ پہ کوئی اسرٹ ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ تو اس کے بعد پھر میں جب سے ایبٹ آباد میں آئی ہوں تو الحمدللہ میں نے یہاں پر آ کر اپنا ایم اے ٹوفل بھی کمپلیٹ کر لیا، ڈگری بھی لے لی، اور اس کے بعد میں یہاں بچوں کو فری آف کاسٹ پڑھاتی ہوں۔ کسی نے انگلش پڑھنی ہے ہی اور شی از موسٹ ویلکم، اگر کسی نے قرآن پڑھنا ہے وہ بھی آ سکتا ہے، جس طرح کے ان کو کچھ اسکول کے کام کروانے ہوتے ہیں دے کم ٹو می اینڈ آئی آلویز ویلکم دیم وداؤٹ اینی کاسٹ۔ میں کچھ بھی کسی سے نہیں لیتی ہوں، اور الحمدللہ میں سمجھتی ہوں کہ اللہ پاک نے ہر بندے کے لیے ڈیوٹیز فکس کی ہوئی ہوتی ہیں، اور میری ڈیوٹیز یہاں لگنی تھی، لاہور سے ختم ہوئی تو یہاں لگنی تھی، تو اس نے مجھے یہاں بھیج دیا۔ 2 بچے، ایک کلاس 3 کا بچہ اور ایک کلاس 2 کی بچی مجھ سے قرآن پاک کمپلیٹلی جو ہے وہ پڑھ چکے ہیں الحمدللہ، اور اب بھی میرے پاس 5-6 بچے ایسے آتے ہیں جو کہ کوئی 1 کلاس کا ہے یا کوئی 2 کلاس کا ہے، اور الحمدللہ وہ میرے سے قرآن پاک جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا میرا ٹاپک، اپنی کزن سسٹر میمونہ نک نیم مونا، کہ جس کی میں نے ہسٹری آپ کو بتائی، اس نے خود اپنی زبانی بتائی کہ اس کے ساتھ کیا کیا ایسی ٹریجڈی ہوئی کہ لاہور جیسے ایک آباد شہر کو چھوڑ کے آ کے
इन पहाड़ों पे जिंदगी गुजारना और किस तरह इस घर को उसने अपने लिए बसाया और अपनी मसरूफियात बताई। तो उम्मीद है मेरे और मुन्ना की बात को समझते हुए आप इस चैनल को या इस वीडियोस को, व्लॉग को मेरे ज्यादा से ज्यादा आप लोगों तक पहुंचाएंगे, ताकि दूसरे लोगों का भी हौसला मिलके बुलंद हो कि वो अकेले कैसे सरवाइव कर सकते हैं, एक माजूरी के बावजूद भी एक तने तनहा जिंदगी कैसे गुजार सकते हैं, किसी के आगे हाथ नहीं फैला सकते। तो मेरा मकसद मुन्ना के साथ वीडियो बनाने का ये था, एक तो उसकी बीमारी के मुतालिक बताने का, उसके डिसेबल हो जाने के मुतालिक बताने का, इसके बावजूद उन्होंने आके इस तरह अकेले इन पहाड़ों पे जिंदगी अपनी कैसे गुजारी और कैसे सरवाइव किया। तो उम्मीद है आज के मेरे व्लॉग को ज्यादा से ज्यादा आप शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा। तो इसी तरह की मुख्तलिफ सी व्लॉग्स वीडियोस आपके पास बर वक्त इंशाल्लाह पहुंचती रहेगी। तो इजाजत दे, मिलते हैं एक नए व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफिज।